सियासी जमातें कौमी तरजीहात को फरामोश करके एक दूसरे को गलत साबित करने के लिए मुल्क की तबाही का तमाशा देख रही हैं। अपने 3.5 साल दौरे इक़्तिदार में सिर्फ इंतकाम की सियासत करने वाली तहरीक इंसाफ ने मुल्क में तनज़्ज़ुली और मुआशी तबाही की बुनियाद रखी। इमरान खान ने इक़्तिदार छोड़ते ही मुल्क की मईशत को ज़बू हाली के आखिरी दर्जे तक गिराने के लिए वो इक़दाम किए जो पाकिस्तान का बदतरीन दुश्मन भी करने से पहले कई बार सोचता। कराची से पेशावर तक मुल्क भर में आटे का रोना है और अवाम सस्ते आटे के हसूल के लिए दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर। किसी ने ये तसव्वुर भी नहीं किया था कि पाकिस्तान जैसे मुल्क में गंदम का बहरान इस हद तक होगा कि लोगों की जानें आटे की बोरी के पीछे ज़ाया हो जाएंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अब्दुल रऊफ और आप देख रहे हैं बागी टीवी। मुल्क में दहशत गर्दी के बढ़ते हुए वाक़यात के सद्देबाब के लिए कौमी पॉलिसी मुरतब करके मुतफ़िक़ा लाहे अमल बनाने की बजाय हसूल इक़्तिदार की दींगा मुश्ती ने मुल्क को तनज़्ज़ुली और तबाही की इस नहज पर ला खड़ा किया है जहाँ से अमन, खुशहाली और तरक्की की जानिब कोई रास्ता नहीं जाता। क्योंकि सियासी जमातें कौमी तरजीहात को फरामोश करके एक दूसरे को गलत साबित करने के लिए मुल्क की तबाही का तमाशा देख रही हैं। अपने 3.5 साल दौरे इक़्तिदार में मुआशी इस्तेहकाम, मुल्क की तरक्की और खुशहाली की तरजीहात को बालाए तलाक रखते हुए सिर्फ इंतकाम की सियासत करने वाली तहरीक इंसाफ ने मुल्क में तनज़्ज़ुली और मुआशी तबाही की बुनियाद रखी। इमरान खान ने इक़्तिदार छोड़ते ही मुल्क की मईशत को ज़बू हाली के आखिरी दर्जे तक गिराने के लिए वो इक़दाम किए जो पाकिस्तान का बदतरीन दुश्मन भी करने से पहले कई बार सोचता। इक़्तिदार से अलहदा होने के बाद बड़े फ़ख्रिया अंदाज में ऐलान किया कि पाकिस्तान की मईशत नहीं संभल सकती क्योंकि हम इसकी तबाही के लिए बारूदी सुरंगें बिछा रहे हैं। सियासी जमातों के नज़दीक मईशत के इस्तेहकाम के लिए अमन व अमान का क़याम पहली तरजीह नहीं रही, बल्कि किसी भी कीमत पर इक़्तिदार हासिल करना उनका सिर्फ मकसद नहीं बल्कि मिशन बन चुका है। लोगों में तहफ़्फ़ुज़ का एहसास रफ्ता रफ्ता दम तोड़ा है। हालात यहाँ तक पहुँच चुके हैं कि निसाबी कुतब में नौजवानों को रट्टे लगवाए गए हैं कि पाकिस्तान एक ज़रख़ेज़ मुल्क है, यहाँ गंदम काश्त होती है वगैरह वगैरह। इसको मुँह चढ़ाता मौजूदा दौर और हालात आम आवाम को, बुज़ुर्गों और ख़वातीन को सड़कों में ज़लील व ख्वार कर रहा है। कराची से पेशावर तक मुल्क भर में आटे का रोना है और अवाम सस्ते आटे के हसूल के लिए दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर है। कराची में गंदम की कीमत में 10 रुपये फ़ी किलो की कीमत में कमी हो गई है, लेकिन आटे की कीमत कम ना हो सकी। शहर में चक्की के आटे की कीमत 155 रुपये से 160 रुपये किलो बरकरार है। इधर पंजाब में सरकारी कोटे में इजाफा होते ही निजी गंदम मार्केट क्रैश कर गई, जिसके बाद कीमतों में भी बड़ी कमी वाक़या हुई है। मार्केट ज़राए के मुताबिक गंदम की फ़ी मन कीमत में 1200 रुपये कमी आ गई, जिससे 5400 रुपये वाली गंदम खुली मंडी में 4200 रुपये मन पर आ गई है। ज़राए का कहना है कि आटा, मैदा, फ़ाइन आटे की कीमतों में भी वाज़े कमी का इम्कान है, जबकि चक्की आटा भी 15 से 20 रुपये फ़ी किलोग्राम कम होने का इम्कान है। महकमा खुराक खैबर पख्तूनख्वा ने गंदम का योमिया कोटा 5000 से बढ़ाकर 6500 मैट्रिक टन कर दिया है, जिससे सूबे में आटे की कीमत में इस्तेहकाम आ रहा है। सूबाई वज़ीर खुराक खैबर पख्तूनख्वा आतिफ़ खान ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा कि सस्ते आटे की फराहमी के लिए हुकूमत ज़्यादा से ज़्यादा सब्सिडी दे रही है। हमारे पास गंदम का काफ़ी स्टॉक मौजूद है। सस्ता आटा सूबे के गरीब आवाम के लिए है। उन्होंने कहा, महंगाई से जहाँ दीगर चीज़ों की कीमतें बढ़ी, वहीं आटे की कीमत भी बढ़ी है। दूसरी जानिब बलूचिस्तान में गंदम का बहरान हर गुजरते दिन के साथ संगीन होता जा रहा है और बहरान की वजह से आटा सरकारी नरखों पर ना मिलने का मसला ऐसा है कि जिससे शहरियों के सब्र का पैमाना लबरेज हो गया है। मुजाहिरीन ने वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट जाने वाली शाहरा पर धरना दे दिया। सस्ते आटे की तलाश में सरगर्दा शहरियों को जब 2 रोज़ से आटा ना मिला तो उन्होंने वज़ीर आला सेक्रेटेरिएट जाने वाला ज़रगून रोड ब्लॉक कर दिया। आटा लेने आया एक मोहम्मद शख्स सड़क पर लेटकर दुहाई देता रहा और कहता रहा, हम पर गाड़ी चढ़ा दो, हमें ख़त्म कर दो, वरना ना हम होंगे ना आटा लेने आएंगे। शहरियों का कहना है, हम लोग भूख से मर रहे हैं, ख़वातीन और बच्चों के साथ आए हैं, हुकूमत से माफ़ी चाहते हैं, हमें आटा दें। आटा नहीं मिल रहा। आज से ज़्यादा नहीं भी तो सिर्फ 10 साल पहले तक भी किसी ने ये तसव्वुर भी नहीं किया था
کہ پاکستان جیسے ملک میں گندم کا بحران اس حد تک ہوگا کہ لوگوں کی جانیں آٹے کی بوری کے پیچھے ضائع ہو جائیں گی۔ معیشت کے مسائل سمجھنا عام لوگ تو دور، بہت سے پڑھے لکھے افراد کے لیے بھی آسان نہیں ہوتا۔ مہنگائی شاید خراب معیشت کا وہ پہلو ہے جسے ہر کوئی واقف ہے، لیکن اس کی دیگر پیچیدگیوں سے تو لگتا ہے کہ ہمارے معاشی پالیسی ساتھ بھی معیشت کی باریکیوں کا درست ادراک نہیں رکھتے۔ پاکستان میں معیشت کی کیا ہی بات کی جائے، پچھلے چند حکومتی ادوار کے متعدد وزرائے خزانہ کی کارکردگی دیکھی جائے تو ان کے نزدیک بیرونی ممالک اور عالمی مالیاتی اداروں کی طرف سے امداد کی مد میں ملنے والی رقوم ہی ان کی معاشی پالیسیوں کی کامیابی ہے۔ بہرحال ہماری امدادی معاشی پالیسی بھی بالآخر کافی حد تک کامیابی اس کو دیکھنے کو ملی جنیوا کانفرنس میں، جسے امید کی جا رہی ہے کہ شاید ڈوبتی کشتی کو تنکے کا سہارا مل ہی جائے۔ جنیوا کانفرنس میں سیلاب سے متاثرہ پاکستانی علاقوں میں تعمیر نو اور بحالی کے لیے 10 ارب ڈالر سے زائد امداد دینے کا وعدہ کیا گیا ہے، جبکہ پاکستان کو پہلے مرحلے میں 8 ارب ڈالر درکار ہے۔ پاکستان کی سربراہی میں سوئٹزرلینڈ کے شہر جنیوا میں موسمیاتی تغیرات کی وجہ سے تباہ کاریاں جو ہوئیں اس سے ہونے والے نقصان کے ازالے اور مدد کے لیے کانفرنس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ کانفرنس میں عالمی اداروں اور ممالک نے پاکستان میں سیلاب سے متاثرہ 3 کروڑ 30 لاکھ سے زائد افراد کی بحالی کے لیے 10 ارب ڈالر سے زائد امداد دینے کا وعدہ کیا ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات مریم اورنگزیب نے ٹویٹر پر اپنے بیان میں بتایا کہ وزیر اعظم شہباز شریف کی پاکستان کے سیلاب زدگان کی امداد بحالی کے لیے عالمی سطح پر کوششیں رنگ لے آئی ہیں۔ خیال رہے کہ 350 ارب ڈالر کی معیشت والے پاکستان کو ملک میں آنے والے تباہ کن سیلاب کے بعد سے شدید معاشی مشکلات کا سامنا ہے۔ سیلاب نے پاکستان میں تباہی مچانے کے ساتھ معیشت کو بھی شدید دھچکا پہنچایا۔ سیلاب میں جہاں 1700 انسانی جانوں کا ضیاع ہوا، وہیں 16 ارب ڈالر سے زائد کا نقصان ہوا، جس میں سے آدھی رقم پاکستان اپنے وسائل سے حاصل کرے گا۔ عالمی اداروں اور ترقی یافتہ ممالک کی جانب سے امداد کے وعدے وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے سیلاب سے متاثرہ افراد کی بحالی کے لیے 8 ارب ڈالر کی امداد کی اپیل کے بعد کیے گئے ہیں۔ عالمی بینک اور اسلامی ترقیاتی بینک کی جانب سے پاکستان کو سیلاب سے متاثرہ افراد کی بحالی کے لیے 6 ارب ڈالر سے زائد فراہم کرنے کا وعدہ کیا گیا ہے۔ ان کے علاوہ امریکہ، چین اور دیگر ممالک نے بھی پاکستان کی امداد کا وعدہ کیا ہے۔ 1 ارب ڈالر ایشیائی ترقیاتی بینک نے دینے کا وعدہ کیا ہے۔ 10 کروڑ ڈالر USAID نے، 7 کروڑ 70 لاکھ ڈالر جاپان نے، 8 کروڑ 40 لاکھ یورو جرمنی نے، 50 کروڑ یورو یورپی یونین نے، 1 کروڑ ڈالر فرانس نے، 10 کروڑ ڈالر چین نے، 1 ارب ڈالر سعودی عرب نے، 1 ارب ڈالر ایشین انفراسٹرکچر انویسٹمنٹ بینک کے، 90 لاکھ یورو برطانیہ کی جانب سے۔ جنیوا کانفرنس میں پاکستان کے لیے توقعات سے زیادہ امداد کے وعدوں پر عالمی سانحات پر ڈونرز کانفرنس منعقد کرنے والی اقوام متحدہ بھی حیرت زدہ ہو گئی۔ ڈونر کانفرنس میں پاکستان سے کیے گئے وعدوں کی رقم قریباً 11 ارب ڈالرز تک پہنچ گئی ہے۔ منتظم اقوام متحدہ ترقیاتی پروگرام نے کہا کہ ڈونرز کانفرنس میں اکثر عطیات کا اعلان مقاصد و اہداف سے کم ہوتا ہے، لیکن پاکستان کے لیے عطیات کے وعدے ہدف سے زیادہ ہونا غیر معمولی ہے۔ دوسری جانب وفاقی وزیر برائے منصوبہ بندی احسن اقبال نے کہا ہے کہ اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل نے کسی بھی پاکستانی سے بڑھ کر پاکستان کا مقدمہ پیش کیا، توقعات سے بڑھ کر امداد ملی۔ وزیر مملکت برائے امور خارجہ ہینا ربانی کھر نے کہا کہ پاکستان نے دنیا کی توجہ ایک مرتبہ پھر اپنی جانب مبذول کرا لی۔ وزیر مملکت برائے خارجہ ہینا ربانی کھر کی بات یہاں تک تو ٹھیک ہے کہ پاکستان نے دنیا کی توجہ اپنی طرف مبذول کرا لی ہے، مگر سوال یہ ہے کہ ہم نے مانگ کر اور اپنی معاشی پالیسیوں کا رونا روک کر توجہ مبذول کروائی ہے، اور یہ کوئی ہمارے لیے فخر کا مقام نہیں ہے۔ برکیف دوسری جانب آرمی چیف کا دورہ سعودی عرب بھی اس حوالے سے کامیاب نظر آ رہا ہے۔ سعودی عرب پاکستان میں اعلان کردہ 10 ارب ڈالرز کی سرمایہ کاری مزید بڑھانے پر آمادہ ہو گیا، جس کے لیے منصوبہ بندی بھی شروع کر دی گئی ہے۔ سعودی خیبر ایجنسی کے مطابق سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے پاکستان میں سرمایہ کاری میں اضافے کا جائزہ لینے کی ہدایت کر دی ہے۔ سعودی عرب نے دسمبر 2022 میں اسٹیٹ بینک پاکستان کے پاس موجودہ ڈپازٹ کا دورانیہ بڑھا دیا۔
खैबर एजेंसी के मुताबिक वलीअहद मोहम्मद बिन सलमान ने सऊदी डेवलपमेंट फ़ंड को पाकिस्तान के मरकज़ी बैंक में जमा कराई गई रकम को अब 5 अरब डॉलर तक बढ़ाने पर जायज़ा लेने की भी हिदायत कर दी है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सऊदी वलीअहद और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दरमियान हालिया रवाबत के तनाजुर में ये ऐलान सामने आया। इस हवाले से सऊदी सफारत खाने ने एक बयान जारी किया है कि पाकिस्तान में सरमायाकारी का हजम 10 अरब डॉलर करने के लिए मनसूबाबंदी शुरू कर दी गई है, जबकि ज़र मुबादला ज़खायर के लिए डिपॉज़िट की रकम में भी इजाफे पर गौर किया जा रहा है। अब मजमूई सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान ने मईशत को सहारा देने के लिए जितनी तवक्को की थी, इससे ज़ायद दुनिया ने हमें देने का वादा और इरादा कर लिया। लिहाजा अब की बार भी हुक्मरानों ने अपनी अय्याशी और ज़ाती अना परस्ती सियासी मफाद पसे पुष्ट डालकर मुल्क को सीधी राह पर गामजन न किया तो यकीनन मौजूदा तमाम सियासतदानों को अवाम और तारीख़ कभी माफ़ नहीं करेगी। अब तक के लिए इतना ही। जाने से पहले आपसे गुजारिश है, चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट सेक्शन में फ़ीडबैक ज़रूर दें। अल्लाह आपका हामी और नासिर हो।